Tag TV brings you daily news bulletin from Pakistan. Breaking news, views and headlines from Pakistan. Tag TV ke Pakistan studio mein aapko kahenge khush aamdeed. कोई उम्मा के मुहाफिजों ने बहुत सी इन्वेस्टमेंट कर रखी है वहां, आगे वो लोग आपके लिए हार लेके नहीं खड़े। जब तक इंशाल्लाह उनको आजादी नहीं मिलेगी हम उनके साथ खड़े रहेंगे। डू नॉट लिव इन अ फूल्स पैराडाइज। बुशरा खान, सारा सना कादिर, कौकब फारूकी, जुल्फिकार, तूबा शकील, टैग टीवी पाकिस्तान। अस्सलामुअलैकुम, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूं कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। वज़ीर आज़म इमरान खान की मुत्तहिदा अरब अमारात के वली अहद से टेलीफोनिक गुफ्तगू, खत्ते और आलमी उमूर के हवाले से तबादला ख्याल किया गया। सदर मुमलिकत ने मुश्तरका मुफादात काउंसिल की तश्कीलें नौ कर दी, वज़ीर आज़म चेयरमैन होंगे। तर्जुमान पाक फौज कहते हैं कि परवेज मुशर्रफ केस के तफसीली फैसले के अल्फाज इंसानियत, मजहब, तहजीब और किसी भी इकदार से बालातर हैं। अगर हमें थ्रेट का पता है तो हमारा रिस्पांस भी इन प्लेस है। पीआईसी में तोड़फोड़ करने वाले वजीर आजम के भांजे हसन नियाजी ने अबूरी जमानत करवा ली। अस्पताल में वकला के हंगामे और तोड़फोड़ के दौरान तिब्बी इमदाद न मिलने से चार मरीज जहां बहक हो गए थे। आइन की पासदारी का मतलब इदारों में तसादुम हरगिज नहीं, नफीसा शाह कहती हैं कि मुशर्रफ कौम के मुजरिम और आइन शिकन हैं। जनरल मुशर्रफ इस कौम के मुजरिम हैं। एमक्यूएम पाकिस्तान का मुशर्रफ के हक में बड़ी रैली निकालने का ऐलान, खालिद मकबूल कहते हैं कि तफसीली फैसले से कौमी जज्बात मजरूह हुए। इस फैसले ने और इस फैसले में इस्तेमाल होने वाले जबान ने हम सब के जज्बात को मजरूह किया। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। Are you concerned about your future? We invite you to consider Option Canada. I'm a former Canadian immigration officer and a senior case analyst, and I've served the Canadian government for 16 years. I provide accurate assessment on every case, and I'll be happy to assist you in making Canada your home. For the past 26 years, we have assisted professionals, business people, senior managers, and the self-employed worldwide to relocate to Canada. We can help you and loved ones back home live the Canadian dream. Do it once. Do it right. स्वामी काशी गुरु जी का कहना है कि वो आपकी तमाम समस्याओं का हल जानते हैं। स्वामी काशी गुरु जी इज अ स्पेशलिस्ट इन ब्रिंगिंग बैक योर लव्ड वंस। ही इज स्पेशलाइज्ड टू सॉर्ट आउट जनरेशन कर्सेस एंड एनी प्रॉब्लम विद इन 48 आवर्स। आपके डिप्रेशन, फैमिली, कोर्ट प्रॉब्लम्स और बेशुमार मसाइल के हल का दावा करते हैं। स्वामी काशी गुरु जी से राब्ता कीजिए 6477656311, 6477656311, एड्रेस 565 मार्कम रोड, स्कारब्रो। बुलेटिन में खुश आमदीद। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे, वजीर आजम इमरान खान ने मुत्तहिदा अरब अमारात के वली अहद शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहान को फोन किया है। दोनों रहनुमाओं के माबैन टेलीफोनिक गुफ्तगू में बाहमी दिलचस्पी के उमूर समेत अहम उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म इमरान खान ने मुत्तहिदा अरब अमारात के वली अहद शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहान को फ़ोन किया। दोनों रहनुमाओं के माबैन टेलीफोनिक गुफ्तगू में बाहमी दिलचस्पी के उमूर समेत अहम इशूज़ पर तबादला ख्याल किया गया। अमराती मीडिया के मुताबिक टेलीफोनिक गुफ्तगू में दोनों रहनुमाओं ने बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया। बातचीत में खत्ते और आलमी उमूर के हवाले से भी गुफ्तगू हुई। वाज़ेह रहे कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने अमराती वली अहद से ऐसे वक्त में राब्ता किया जब मलेशिया में कॉन्फ्रेंस जारी है और पाकिस्तान ने इस कॉन्फ्रेंस का बायकॉट किया है। सऊदी अरब ने भी कॉन्फ्रेंस में शिरकत नहीं की।
صدر مملکت نے مشترکہ مفادات کونسل کی تشکیل نو کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. نوٹیفیکیشن کے مطابق 8 رکنی مشترکہ مفادات کونسل کے چیئرمین وزیر اعظم ہوں گے. مزید جانتے ہیں سپورٹ میں. صدر مملکت نے مشترکہ مفادات کونسل کی تشکیل نو کر دی. 8 رکنی کونسل کے صوبائی وزرائے اعلیٰ ارکان جبکہ وزیر اعظم چیئرمین ہوں گے. صدر مملکت نے مشترکہ مفادات کونسل کی تشکیل نو کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. نوٹیفیکیشن کے مطابق 8 رکنی مشترکہ مفادات کونسل کے چیئرمین وزیر اعظم ہوں گے. چاروں صوبائی وزرائے اعلیٰ مشترکہ مفادات کونسل کے ارکان میں شامل ہیں. مشیر صنعت اور تجارت عبدالرزاق داؤد کی رکنیت ختم کر دی گئی. نوٹیفیکیشن کے مطابق وزیر پاور ڈیویژن کو سی سی آئی کا رکن بنا دیا گیا, جبکہ وزیر بین الصوبائی رابطہ اور وزیر منصوبہ بندی بھی ارکان میں شامل ہیں. خبر شامل کر لیتے ہیں. آپ کو بتائیں, ڈی جی آئی ایس پی آر کا کہنا تھا کہ چند لوگ اندرونی اور بیرونی حملوں سے ہمیں اشتعال دلاتے ہوئے آپس میں لڑانا چاہتے ہیں اور پاکستان کو شکست دینے کے خواب دیکھ رہے ہیں, لیکن ایسا نہیں ہوگا, ہمارا جوابی اقدام تیار ہے. مزید احوال اس رپورٹ میں. ترجمان پاک فوج میجر جنرل آصف غفور کا کہنا ہے کہ پرویز مشرف کیس کے تفصیلی فیصلے کے الفاظ انسانیت, مذہب, تہذیب اور کسی بھی اقدار سے بالاتر ہیں. فیصلے سے وہ خدشات درست ثابت ہو گئے جن کا پہلے اظہار کیا تھا. پاک فوج کے ترجمان میجر جنرل آصف غفور نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ پرویز مشرف کیس کے حوالے سے آرمی چیف کی وزیر اعظم سے تفصیلی بات چیت ہوئی ہے. پرویز مشرف کیس کے تفصیلی فیصلے سے وہ خدشات درست ثابت ہو گئے جن کا پہلے اظہار کیا گیا تھا. یہ فیصلہ بالخصوص اس میں استعمال کیے گئے الفاظ انسانیت, مذہب, تہذیب اور کسی بھی اقدار سے بالاتر ہیں. تفصیلی فیصلہ کے بعد جو 17 دسمبر کو مختصر فیصلہ آیا تھا, اس کے رسپانس میں جو خدشات کا اظہار کیا گیا تھا, وہ آج کے تفصیلی فیصلے سے وہ خدشات صحیح ثابت ہو رہے ہیں. آج کے فیصلے بالخصوص اس میں استعمال کیے گئے الفاظ انسانیت, مذہب, تہذیب اور کسی بھی اقدار سے بالاتر ہیں. افواج پاکستان ایک منظم ادارہ ہے. ہم ملکی سلامتی کو قائم رکھنے اور اس کے دفاع کے لیے اپنی جانیں قربان کرنے کے حلف بردار ہیں, اور ایسا ہم نے پچھلے 20 سال میں عملی طور پر کر کے دکھایا ہے کہ وہ کام جو دنیا کا کوئی ملک, دنیا کی کوئی فوج نہیں کر سکی, وہ صرف پاکستان نے اور افواج پاکستان نے اپنی عوام کی سپورٹ کے ساتھ اس کو حاصل کیا. ان حالات میں چند لوگ اندرونی اور بیرونی حملوں سے ہمیں اشتعال دلاتے ہوئے آپس میں بھی لڑانا چاہتے ہیں, اور اس طریقے سے پاکستان کو شکست دینے کے خواب بھی دیکھ رہے ہیں. ایسا انشاءاللہ نہیں ہوگا. اگر ہمیں تھریٹ کا پتہ ہے تو ہمارا ریسپانس بھی ان پلیس ہے. ایم کیو ایم پاکستان کے کنوینئر خالد مقبول صدیقی کا کہنا ہے کہ مشرف فیصلے نے میرٹ پر کئی سوال اٹھا دیے ہیں. پاکستان میں ایسا عدالتی نظام دیکھنا چاہتے ہیں جس میں ہر چھوٹے اور بڑے کو یکساں انصاف ملے. مزید جانتے ہیں سپورٹ میں. ایم کیو ایم پاکستان نے پرویز مشرف سے یکجہتی کے لیے بڑی ریلی نکالنے کا اعلان کر دیا. ایم کیو ایم پاکستان کے کنوینئر اور وفاقی وزیر خالد مقبول صدیقی نے پریس کانفرنس میں سابق صدر پرویز مشرف کے خلاف خصوصی عدالت کے فیصلے پر کئی سوال اٹھا دیے. انہوں نے کہا چیف جسٹس تحریری فیصلے میں استعمال کی گئی زبان پر نوٹس لیں. صرف ایک شخص پر سارا ملبہ ڈال دیا گیا. تفصیلی فیصلے سے قومی جذبات مجروح ہوئے. خالد مقبول صدیقی کا مزید کہنا تھا کہ مشرف فیصلے نے میرٹ پر بھی کئی سوال اٹھا دیے ہیں. پاکستان میں ایسا عدالتی نظام دیکھنا چاہتے ہیں جس میں چھوٹے اور بڑے کو برابر کی سزا ملے. ریٹائرڈ جنرل پرویز مشرف کے بارے میں اس طرح کا فیصلہ, اور خاص طور پہ فیصلے میں استعمال کی جانے والی زبان, انتہا سے زیادہ قابل اعتراض, قابل مذمت اور افسوسناک. یہ پاکستان میں بسنے والی تمام قومیتوں کے درمیان اتحاد اور یکجہدی کے تصور کو مجروح کرتی ہوئی نظر آتی ہے. سندھ کے شہری علاقوں میں بسنے والے لوگ, جن کے ساتھ جو کچھ گزشتہ کئی دہائیوں میں ہوا ہے, وہ اب اپنے حوالے سے, اپنی شناخت کے حوالے سے کہیں زیادہ, پہلے سے کہیں زیادہ حساس ہو گئے ہیں. اس فیصلے نے اور اس فیصلے میں استعمال ہونے والے زبان نے ہم سب کے جذبات کو مجروح کیا ہے.
कुछ बात कर लेते हैं लाहौर के अमराज कल्ब के अस्पताल पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी PIC हमले के केस में मतलूब वकील और वजीर आजम इमरान खान के भांजे हसन नियाजी ने अपनी अबूरी जमानत करवा ली। जानते हैं इस रिपोर्ट में। लाहौर के अमराज कल्ब के अस्पताल पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी पर हमले केस में मतलूब वकील और वजीर आजम इमरान खान के भांजे हसन नियाजी ने अपनी अबूरी जमानत करवा ली। पुलिस के मुताबिक हसन नियाजी ने अबूरी जमानत इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत से हासिल की। अदालत ने हसन नियाजी की जमानत 1,00,000 रुपए के मचलकों के बस मंजूर की है। वाजे रहे कि 11 दिसंबर को लाहौर में सैकड़ों बुकला अमराज कल्ब के अस्पताल पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी पर चढ़ दौड़े थे। मुश्तल बुकला ऑपरेशन थिएटर ICU और वार्ड में घुस गए, जहां उन्होंने अस्पताल की कीमती मशीनें और दीगर आलात तोड़ दिए, अमले को तशद्दुद का निशाना बनाया, मरीजों के ऑक्सीजन मास्क उतार दिए। अस्पताल में बुकला के हंगामे और तोड़फोड़ के दौरान तिब्बी इमदाद न मिलने से 4 मरीज जान बहक हो गए थे। बुकला ने हंगामों के दौरान पुलिस मोबाइल, डॉक्टर्स और मरीजों की गाड़ियां भी चला दी। बुकला ने वहां तस्वीर और बातचीत के लिए आने वाले वजीर इत्तला'आत पंजाब फयाजुल हसन चौहान को भी तशद्दुद का निशाना बनाया था। कुछ बात करेंगे। पीपल्स पार्टी के रहनुमा नफीसा शाह ने कहा है कि परवेज मुशर्रफ ने फौज का वकार मजरूह किया, उनके बारे में फैसला बिल्कुल सही है, अदलिया ने कानून से तजावुज नहीं किया। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। पीपल्स पार्टी की रहनुमा डॉक्टर नफीसा शाह ने कहा है कि आइन की पासदारी का मतलब इदारों में तसादुम हरगिज नहीं, मुशर्रफ कौम के मुजरिम और आइन शिकन है। लाहौर प्रेस क्लब में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए डॉक्टर नफीसा शाह ने कहा है कि परवेज मुशर्रफ ने फौज का वकार मजरूह किया, उनके बारे में फैसला बिल्कुल सही है, अदलिया ने कानून से तजावुज नहीं किया। पीपी रहनुमा का कहना था कि फौज के हक में तो किसी भी वक्त मुजाहरे हो सकते हैं। देखिए, फौज के हक में मुजाहरे बेशक हो, मैं समझती हूँ कि ये जो फैसले हैं बिलखसूस जो हाल ही में जनरल मुशर्रफ वाला जो फैसला आया है, ये आईन के आर्टिकल 6(1) जो आर्टिकल बिल्कुल वाज़े है, ये ओपन एंड शट है, उसको कोर्ट्स ने इंटरप्रेट करके तो वो आगे रखा है। तो आईन के जो पासदारी होगी जिस फैसले में, मैं नहीं समझती कि उसको अगर कुछ अनासर चाहें कि ये फौज और अदलिया का तसादुम उसको दिखाएं तो वो मुनासिब बिल्कुल नहीं है। फौज के हवाले से तो कभी भी जुलूस हो सकते हैं कि फौज के हक में, लेकिन इसका मतलब ये नहीं होना चाहिए कि जो अदलिया ने जो फैसला किया है और कौम और मुल्क की उमंगों के मुताबिक वो फैसला किया है, जनरल मुशर्रफ इस कौम के मुजरिम है। मजीद खबरों को भी बुलेटिन का हिस्सा बनाएंगे मगर इस ब्रेक के बाद। Tag TV brings you daily news bulletin from Pakistan. Breaking news, views and headlines from Pakistan. Tag TV ke Pakistan studio mein aapko kahenge khush aamdeed. Koi umma ke muhafizon ne bahut si investments kar rakhi hai wahan. Aage wo log aapke liye haar leke nahi khade. Jab tak inshaallah unko azadi nahi milegi hum unke sath khade rahenge. Do not live in a fool's paradise. Bushra Khan, Sara Ali, Kokab Farooqui, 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 Kokab Farooqui,